हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। पूबा टाइम न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है और खैर मकदम है। मैं हूं लुकमान आदम। रुख कर लेते हैं भोपाल का। जमीयत उलमा हिंद मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण बैठक संपन्न। बता दें कि जमीयत उलमा हिंद मध्य प्रदेश के सूबाई सदर हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अहमद खान साहब के नेतृत्व में प्रदेश के सभी जिलों के सदर, जनरल सेक्रेटरी एवं पदाधिकारियों की एक महत्वपूर्ण बैठक आयोजित की गई। बैठक में प्रस्तावित यूनिफॉर्म सिविल कोड सहित विभिन्न संवैधानिक एवं सामाजिक विषयों पर विस्तार से चर्चा की गई। बैठक को संबोधित करते हुए मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अहमद खान साहब ने कहा कि देश का संविधान सभी नागरिकों को अपने धर्म, संस्कृति और परंपरा के अनुसार जीवन जीने का अधिकार प्रदान करता है। उन्होंने कहा कि जमीयत उलमा हिंद संविधान द्वारा प्रदत्त अधिकारों की रक्षा के लिए लोकतांत्रिक एवं संवैधानिक दायरे में रहकर संघर्ष जारी रखेगी। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि यदि आवश्यक हुआ तो संविधान और नागरिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए कानून एवं लोकतांत्रिक माध्यमों का सहारा लिया जाएगा। इस संबंध में उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय में कानूनी प्रक्रिया अपनाने तथा शांतिपूर्ण एवं लोकतांत्रिक कार्यक्रमों के माध्यम से जन जागरण अभियान चलाने की रणनीति पर विचार किया गया। पदाधिकारियों ने कहा कि देश की अमन पसंद अक़लियतें तथा न्याय और संविधान में विश्वास रखने वाले सभी नागरिक हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित, हरिजन और आदिवासी समाज संवैधानिक मूल्यों की रक्षा के लिए एकजुट होकर कार्य करेंगे। बैठक में सामाजिक सौहार्द, राष्ट्रीय एकता और भाईचारे को मजबूत करने पर विशेष बल दिया गया। जमीयत उलमा हिंद के पदाधिकारियों ने प्रदेश के सभी जिलों में जागरूकता अभियान चलाने, जनता को संवैधानिक अधिकारों की जानकारी देने तथा शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखते हुए लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात रखने का आह्वान किया। बैठक में प्रदेश से आए सभी जिलों के सदर, जनरल सेक्रेटरी एवं अन्य पदाधिकारियों ने भाग लिया और संगठन को जमीनी स्तर पर अधिक मजबूत बनाने का संकल्प लिया। यूसीसी के संबंध में जमीयत उलमा हिंद की बैठक में व्यक्त विचार। बैठक में उपस्थित पदाधिकारियों ने प्रस्तावित यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर अपनी गंभीर चिंताएं व्यक्त की। वक्ताओं का मत था कि ये प्रस्ताव देश की धार्मिक एवं सांस्कृतिक विविधता तथा विभिन्न समुदायों के व्यक्तिगत पर्सनल कानूनों को प्रभावित कर सकता है। उन्होंने कहा कि जमीयत उलमा हिंद अपने धार्मिक और व्यक्तिगत कानून की रक्षा के लिए संविधान एवं कानून के दायरे में रहकर हर संभव लोकतांत्रिक और कानूनी प्रयास करेगी। पदाधिकारियों ने कहा कि उनके अनुसार यूसीसी का वर्तमान स्वरूप संविधान की भावना, धार्मिक स्वतंत्रता तथा भारत की बहुलतावादी परंपराओं के अनुरूप नहीं है। उन्होंने इस विषय पर व्यापक संवाद, सभी समुदायों से परामर्श तथा संवैधानिक मूल्यों के संरक्षण की आवश्यकता पर बल दिया। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि संगठन जागरूकता अभियान चलाएगा, कानूनी विशेषज्ञों से परामर्श करेगा तथा आवश्यक होने पर न्यायालयों का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा। साथ ही सभी कार्यकर्ताओं से अपील की गई कि वे शांति, कानून व्यवस्था और लोकतांत्रिक मूल्यों का पालन करते हुए अपनी बात समाज और सरकार तक पहुँचाएँ। वक्ताओं ने कहा कि संविधान द्वारा प्रदत्त धार्मिक स्वतंत्रता, समान नागरिक अधिकार तथा देश की एकता और भाईचारे की रक्षा के लिए सभी लोकतांत्रिक और संवैधानिक माध्यमों का उपयोग किया जाए। टाइम्स के लिए लुकमान आदम की भोपाल से विशेष रिपोर्ट। कादी साहब और उलमाए किराम और मुअज़्ज़ज़ वकला हज़रात और इस दावत पर उलमाए किराम तशरीफ़ लाए हैं। बस इस वक्त मेरी ये गुजारिश है कि दो मरहले हैं। एक मरहला तो कानूनी है, अदालत में पेश होकर के कानूनी तरीक़े से बहस व मुबाहज़ा करके इस कानून को रद्द कराना। इसके लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह जो जमात बनी है, टीम बनी है, वो मजबूत है माशाअल्लाह। इतनी देर से देख रहा, सुन रहा था, बड़ी खुशी हुई और उम्मीद है अल्लाह की ज़ात आली से कि इंशाअल्लाह इन सब हज़रात की जद्दोजहद और कोशिशों से और आप सब की दुआओं से इंशाअल्लाह भरपूर कामयाबी ज़रूर अल्लाह अता फ़रमाएगा। तो एक मरहला तो यह है जो इन हज़रात के करने का है। अब दूसरा मरहला
آپ کے ہمارے کرنے کا ہے۔ یکساں سول کوڈ بہت سنا جا رہا ہے، بولا جا رہا ہے، لیکن میرے عزیزوں، عوام کا حال یہ ہے کہ وہ اس کی تفصیل کو کچھ بھی نہیں جانتے کہ یکساں سول کوڈ ہے کیا چیز، کیا مسئلہ ہے، کیا ہم پر مصیبت ہے، کیا شریعت کے مطابق۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پوچھیں گے تو 100 میں سے شاید 1-2 مسلمان ایسے نکلیں جو اس کو بتا دیں، ورنہ 98-99 جو ہے اس سے ناواقف ہے۔ تو جیسے ابھی جماعت اسلامی کے سیکرٹری صاحب نے کہا، ہم نے 2 صفحے میں اس کو لکھ لیا ہے کہ گورنمنٹ یکساں سول کوڈ کے ذریعے سے شریعت اسلامی کے اندر کیا مداخلت کر رہی ہے، کیا بدل رہی ہے، شریعت کے قانون کو توڑ کر کیا اپنا قانون مسلط کر رہی ہے، یہ ایک تحریری شکل میں ہمارے پاس آئے اور پھر ہم اس کو چھپوا کر کے عوام کے اندر تقسیم کریں۔ علماء کرام، ائمہ کرام، محتمین صاحبان وہ جمعے کو مساجد میں اس کو پڑھ کر کے سنائیں اور گیٹ پر اس پرچے کو تقسیم کرائیں، اور یہ ذہن سازی جب ہوگی، عوام باخبر ہوں گے کہ یہ مسئلہ ہے، یہ شریعت کے قانون توڑے جا رہے ہیں، تو پھر ایک بیداری آئے گی، اور جب بیداری آئے گی تو انشاءاللہ پوری قوت کے ساتھ اس کے لیے لڑیں گے۔ لڑنے سے مراد سڑک پر آ کے ڈنڈا لے کے نہیں، بلکہ یہ جو ایک ٹیم قانونی اعتبار سے جو لڑے گی، اس کی ہم پشت پناہی کریں گے، اس سے اس کو طاقت ملے گی، بہت بڑا سہارا ہوگا، اور یہ حضرات کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پیچھے 1000-2000 نہیں، لاکھوں مسلمان ہمارے ساتھ ہیں، اور آپ کہیں تو عدالت میں سب آ کر کے اپنا احتجاج درج کرا سکتے ہیں، یہ پوری قوت کے ساتھ اس بات کو کہہ سکتے ہیں۔ اور آج صورتحال ملک کی یہ ہے کہ لا قانونیت ہے، جدھر بھیڑ ہوتی ہے وہی چیز قانون بن جاتی ہے۔ اس لیے آج ضرورت ہے، جو مسائل اس وقت پیش آ رہے ہیں، اجتماعی قوت کا مظاہرہ کرنا۔ اجتماعی قوت سے مراد لڑنا جھگڑنا نہیں، بلکہ اجتماعی قوت ایک ہم متحد ہو جائیں گے، ایک آواز پر لبیک کہیں گے، یہی اجتماعی قوت ہے، یہی اجتماعی قوت ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس کا بہت بڑا اثر، اس کا بہت بڑا رعب اور دبدبہ حکومت وقت کے اوپر اور عدالت پر ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج الحمدللہ جمعیت علماء مدھیہ پردیش کی جانب سے اور تمام دوسرے مکتب فکر کی ہم نے آج کا میٹنگ کی، اس میں سارے لوگ جمع تھے، ہمارے قاضی شہر، دیگر پورے مدھیہ پردیش کے تمام ضلعوں کے صدر، سیکریٹری، خزانچی، آج ان سب کو جمع کیا تھا اس سلسلے میں جو مدھیہ پردیش گورنمنٹ نے UCC کا قانون بنایا ہے اس کے خلاف مشورہ کرنا تھا کہ اس کے لیے ہم کیا کریں، کیا لائے عمل طے کریں، اگلا ہم کس طرح سے اس پر کام کریں۔ الحمدللہ سب کی الگ الگ رائے آئیں، سب کی باتیں سنی، اور سب نے یہی فیصلہ کیا کہ جو قانون بنایا گیا ہے یہ قانون اسلام اور شریعت کے خلاف بنایا گیا ہے۔ دیکھیے ہمیں وہ قانون جب ہمارا 47 بنا تھا، اس کے بعد جو قانون بنا تھا، جو سب نے مل کر ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر نے جس قانون کو بنایا تھا، ہم اس قانون پر جب سے لے کر آج تک عمل کرتے ہیں اور موت تک کرتے رہیں گے۔ لیکن جو قانون ابھی موجودہ حکومت بنا رہی ہے ہمارے خلاف، اسلام کے خلاف، وہ قانون ہمیں منظور نہیں ہے۔ کیوں منظور نہیں ہے؟ کیونکہ جس ملک نے اس سب کو، ہر مذہب کے لوگوں کو اپنے اپنے مذہب پر رہنے کی آزادی دی تھی، اس آزادی کو یہ موجودہ گورنمنٹ ختم کر رہی ہے۔ تو اس لیے اس کے لیے ہم نے مشورہ رکھا ہے، اور ہم ہماری موجودہ گورنمنٹ سے بھی یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف ایسے قانون نہ بنائے جائیں جس سے مسلمانوں کی مذہبی تکلیف اور مذہبی آزادی ہمارے آڑے آئے۔ اس لیے ہم ان سے درخواست کرتے ہیں ایسے قانون نہ بنائے جائیں، اور اگر بنائے جائیں گے تو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، اور ہم اس کے لیے قانونی دائرے میں رہ کر پورے ملک میں، پورے صوبے میں احتجاج کریں گے، اس کے خلاف ہم آواز اٹھائیں گے۔ ایسے قانون ہمیں شریعت میں بالکل منظور نہیں ہے۔